बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, आज 14 अप्रैल है, दिन है जुमे का। पहले तो आप तमाम लोगों को मुबारक हो, पूरी पाकिस्तानी कौम को, बल्कि दुनिया भर में जहां जहां पर भी लोग मौजूद हैं जो इस बारे में फिक्रमंद थे कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में क्या 90 रोज के अंदर इंतखाबात हो जाएंगे, आप तमाम लोगों को बहुत मुबारक हो। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि हर सूरत में 14 मई को इंतखाबात होंगे। हर हाल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इंश्योर करेगा कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर 90 रोज में इंतखाबात हों। इस हफ्ते के आगाज से ही मैंने अपनी हर वीडियो के अंदर बार बार ये कहना शुरू कर दिया था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत का इस हफ्ते से ज्यादा हुकूमत कायम करना, हुकूमत कायम रखना मुश्किल हो जाएगा, नामुमकिन हो जाएगा कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात को ना माने और बड़े मजे से हुकूमत भी करते रहे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज एक दफा फिर जुमे का दिन नून लीग के ऊपर भारी कर दिया है, बल्कि इस दफा खाली नून लीग के ऊपर नहीं, ये जो 12-13 सियासी जमातों ने इस टाइम पाकिस्तान में हुकूमत बनाई हुई है, यानी पीडीएम की हुकूमत पर आज जुमे का दिन बहुत भारी पड़ा है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तहलका खेज डेवलपमेंट्स आ चुकी हैं। हर सूरत में इलेक्शन होगा। मुद्दा यह है, खुलासा यह है कि हर सूरत में 90 रोज के अंदर इलेक्शन होगा। शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर जाना पड़ेगा। और आज इंतहाई इंपॉर्टेंट केस की समाअत में जो सबसे बड़ी तहलका खेज डेवलपमेंट वो ये है कि इस समाअत के खत्म होने के बाद खुद शहबाज शरीफ की हुकूमत ने इलेक्शन की तैयारियों का आगाज कर दिया है। खुद वो तमाम इदारे जिन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ मुआवनत करनी थी, खुद शहबाज शरीफ की हुकूमत ने उन तमाम इदारों को ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मुआवनत की जाए, 90 रोज के अंदर इंतखाबात की तैयारियां की जाए। लम्हा बलम्हा सूरत हाल तब्दील होती रही। मैं आपको बार बार कहता रहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात मानने ही पड़ेंगे। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने वो अहकामात मान लिए, इलेक्शन की तैयारियों का आगाज हो गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने का वादा पूरा कर दिया। आज की समाअत शुरू होने से पहले क्या हुआ और समाअत खत्म होने के बाद क्या हुआ, इस टाइम दोपहर के तकरीबन 4:30 पौने 5 बज चुके हैं। अब से कुछ देर बाद पार्लियामेंट का हंगामी और आखिरी इजलास भी बुला लिया गया। इंतहाई तेजी से डेवलपमेंट्स हो रही है। मैं आपको 2-3 इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आज के दिन की बता देता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि 11:30 बजे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब ने इस केस की समाअत करनी थी। अमूमी तौर पर इस केस की समाअत कोर्ट रूम नंबर 1 में होती है, लेकिन 11:30 बजे से पहले ही अचानक तब्दीली की गई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के चैम्बर के अंदर अब इस केस की समाअत होगी। 4 ब्यूरोक्रेट्स को बुलाया गया था, नोटिस जारी किए गए थे, जिसमें स्टेट बैंक के गवर्नर थे, वजारत खजाना के लोग थे, वजारत दिफा के लोग थे और वजारत दाखिला के लोग थे। उन चारों ब्यूरोक्रेट्स को, उन चारों अफसरान को चैम्बर में, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के चैम्बर में पेश होना पड़ा। और आज की जो सबसे पहली और तहलका खेज डेवलपमेंट थी वो ये थी कि स्टेट बैंक के गवर्नर को फौरी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने हुक्म दिया कि फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट्स में 21 अरब रुपए के फंड जारी करो। और कहा यह गया, जो खबर बाहर आई, जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स ने अपडेट दी, वो ये थी कि 3 घंटे का टाइम दिया गया था। सुबह 11:30 बजे इस केस की समाअत शुरू हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने गवर्नर स्टेट बैंक को 3 घंटे का टाइम दिया था कि 3 घंटे के अंदर हर सूरत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट्स में फंड होने चाहिए। गवर्नर स्टेट बैंक वहां से निकले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सीधा गए पार्लियामेंट में। बताया यह गया कि वहां पर उन्होंने वजारत खजाना के लोगों से, इसहाकदार से और शहबाज शरीफ से मुलाकात की। उस मुलाकात के बाद असल में हुई है डेवलपमेंट। असल में जो गेम चेंजिंग सिचुएशन थी वो मुलाकात थी, क्योंकि उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने, वो हुकूमत पाकिस्तान जो 3 रुकनी बेंच का फैसला नहीं मान रही थी, वो हुकूमत पाकिस्तान, वो पीडीएम की हुकूमत जो कह रही थी कि ये फैसला 4-3 का है, 3-2 का नहीं है, शहबाज शरीफ की हुकूमत जो सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को नहीं मान रही थी, आज केस की समाअत के फौरी बाद शहबाज शरीफ की हुकूमत ने ही स्टेट बैंक के गवर्नर को हुक्म दिया, हिदायत की कि फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात को मानो और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में फंड जारी करो। चूंकि तौहीन अदालत लटक रही थी, क्योंकि तौहीन अदालत का सामना करना पड़ना था। शहबाज शरीफ को भी अंदाजा हो चुका था कि हर सूरत में तौहीन अदालत लगेगा। और मैं अपनी वीडियोस में बार बार बता रहा था कि इस मामले के ऊपर पीपल्स पार्टी भी शहबाज शरीफ के साथ नहीं खड़ी हुई। तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू होगी तो पीपल्स पार्टी खुद को साइड पे कर लेगी और सिर्फ शहबाज शरीफ और इसहाक डार को फंसना पड़ेगा। इस वजह से शहबाज शरीफ ने गवर्नर स्टेट बैंक को हुक्म दिया कि फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट्स में 21 अरब रुपए जारी करो। जुमे की नमाज के बाद यह खबर सामने आई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 21 अरब रुपए स्टेट बैंक की जानिब से
جاری کر دیے گئے ہیں، یعنی پیسے آ گئے، الیکشن کی تیاریوں کا آغاز ہو گیا، چونکہ یہی سب سے بڑا بہانہ تھا نا کہ الیکشن کے لیے پیسے نہیں ہیں، باقی سب چیزیں تو بعد میں ہیں، پیسے ہوں گے تو ہی الیکشن کی تیاریوں کا آغاز کر سکے گی الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ اب اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کی روشنی میں فوری طور پر فنڈز جاری کر دیے، یعنی وہ شہباز شریف کی حکومت جو میڈیا پر گزشتہ 10 دنوں سے بڑے بھنگڑے ڈال رہی تھی، چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی کہ جناب ہم اس نتیجے کو مانتے نہیں ہیں، ہم اس بینچ کو ہی نہیں مانتے، آج کیس کی سماعت کے بعد بینچ بھی منظور ہو گیا، اس کا حکم بھی مان لیا گیا، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل بھی ہو گیا۔ اب آتے ہیں دوسری امپورٹنٹ بات کی۔ دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کے کئی اہم وزراء ہیں جنہوں نے آج اپنے دفاتر بھی خالی کر دیے، چونکہ آج کے دن تہلکہ خیز خبریں اسلام آباد سے آنا تھی، یہ پہلے سے پریڈکٹ تھا۔ صبح جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اجلاس میں قومی سلامتی کے لوگوں کو بلایا گیا، خاص طور پر آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کو بلایا گیا، ان کو کہا گیا کہ وہ آ کے بریفنگ دیں اوورآل سیکیورٹی سچویشن کے اوپر۔ یہ 4-5 دنوں کے اندر دوسری دفعہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ پھر آج جو پارلیمنٹ کا اجلاس اب سے کچھ دیر بعد ہونے جا رہا ہے، یہ 16 اپریل کو ہونا تھا، یعنی آج سے 2 دن بعد ہونا تھا، 14 اپریل ہے، اس کو فوری طور پر آج بلایا گیا، یعنی ہنگامی طور پر اب تقریباً 5:30-6 بجے یا شاید افطاری کے بعد جو ہے وہ پارلیمنٹ کا اجلاس شروع ہو جائے گا، اور کہا جا رہا ہے کہ یہ الوداعی اجلاس ہوگا، یہ پارلیمنٹ کا آخری اجلاس ہوگا، اس کے بعد پارلیمنٹ کا اجلاس شاید شہباز شریف کی حکومت کے زیر انتظام نہ ہو، چونکہ کہیں نہ کہیں یہ خبریں گردش کر رہی ہیں، باتیں ہو رہی ہیں کہ اب پورے ملک میں ایک ایک ٹائم پہ انتخابات کروا دیے جائیں۔ اگر پنجاب اور کے پی کے اندر صرف انتخابات کروائے اور عمران خان کو کامیابی مل گئی تو وفاق بھی ہاتھ سے جائے گا، چونکہ سچویشن اب کلیئر ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہر صورت میں انتخابات بر وقت کروانے کا بیڑا اٹھا لیا ہے، گو کہ گزشتہ 12 گھنٹوں کے اندر بے شمار افواہیں اور کیا سرائیاں گردش ہوئی ہے۔ کئی لوگوں نے کہا کہ جناب جوڈیشل کمپلیکس کے اندر کل رات کو ججز کے آپس میں لڑائی ہو گئی، کئی لوگوں نے کہا جی سپریم کورٹ کے اندر ہاتھا پائی ہوئی، یعنی بے شمار خبریں اس حوالے سے گردش کر رہی ہیں۔ جوڈیشل کمپلیکس کے مختلف ذرائع اس بات کی تصدیق بھی کر رہے ہیں کہ کل سحری سے پہلے جو ہے وہ کئی ججز آپس میں انہوں نے اختلاف کیا ہے، یعنی بحث ہوئی ہے، تلق کلامی ہوئی ہے، اور کئی لوگ یہ رپورٹ بھی کر رہے ہیں کہ کل جوڈیشل کالونی جہاں پر تمام ججز کی رہائش گاہ ہے وہاں پر سحری سے پہلے جو ہے وہ 2 مختلف ججز کے درمیان جو ہے وہ لڑائی بھی ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے احاطے کے اندر بھی بحث ہوئی، تلخ کلامی ہوئی، یعنی معاملہ بہت گرم ہو چکا ہے، اور لگ یہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے یعنی عمر صاحب بندیال صاحب، وہ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ حتی الامکان کوشش کی جائے کہ الیکشن ٹائم پر ہو، یعنی ناممکن بنا دیا جائے الیکشنز کو ڈیلے کرنا۔ اور آج جو کیس کی سماعت ان چیمبر میں کی گئی ہے اس کی بھی وجہ بنیادی طور پر یہی ہے کہ اوپن کورٹ میں اس کیس کی سماعت نہ کی جائے، اس کیس کو، اس معاملے کو نمٹایا جائے، مکایا جائے، اور فوری طور پر اداروں کو حکم دیا جائے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ تعاون کرو۔ خیر اب سے کچھ دیر پہلے اس کیس کا فیصلہ محفوظ ہو گیا تھا، تقریباً 4:30 پونے 5 ہو چکے ہیں، فیصلہ نہیں آیا، ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو میں اپلوڈ کروں تو فیصلہ بھی آ چکا ہو یا کچھ دیر بعد فیصلہ آئے۔ فیصلہ، تفصیلی فیصلہ کیا ہوگا وہ دیکھنا باقی ہے، وہ شہباز شریف کی حکومت پر کتنا قیامت بن کر گزرے گا، میں آپ کو اس پر بھی اپڈیٹ کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔